कसूरी साहब, बीजिंग में ट्रंप और शी जिनपिंग की मुलाकात को दुनिया सिर्फ एक सफारती मुलाकात के तौर पर नहीं देख रही, बल्कि उसे एक नए आलमी पावर बैलेंस की तश्कील के तौर पर देखा जा रहा है। आप खुद चीन, अमेरिका और रूस के सफारती मिजाज को करीब से जानते हैं। क्या आप समझते हैं कि ये मुलाकात दरअसल कम्पिटिटिव को एग्जिस्टेंस का नया मॉडल है, जहां दोनों ताकतें बज़ाहिर ताउन और पसे पर्दा मुकाबला साथ साथ चलाएंगी? G2 की जो टर्म है कई साल पहले इस्तेमाल की गई थी, और उस वक्त ये था कि एक ज़माने में G3 थे, और वो G3 थे विंस्टन चर्चिल और थियोडोर रूजवेल्ट और स्टालिन। तो ये टर्म्स वहाँ से आई हैं। तो G2 का मतलब है कि टू ग्रेट पावर्स, चाइना एंड यूनाइटेड स्टेट्स। तो ये G2 का मतलब ये था कि जब रूस की काफ़ी मसाइल बढ़े जा रहे थे इकनॉमिक, तो रशिया ऑफ कोर्स इज़ अनडाउटेडली अ मिलिट्री पावर, यानी एट पैरेलल विद द यूनाइटेड स्टेट्स। लेकिन G2 की टर्म बावजूद रूस की ताकत के इस्तेमाल हो रही थी आज से 3-4 साल पहले। 3-4 साल पहले उसकी वजह ये इकोनॉमिकली GDP क्या, अगर परचेजिंग पावर पैरिटी नॉट इन डॉलर टर्म्स, अगर आप उसको देखें द अदर मेथड ऑफ परचेजिंग पावर पैरिटी, तो ऑलरेडी अमेरिका को चाइना क्रॉस कर गया है। तो इसलिए G2 की टर्म बीच में फिर खटाई में पड़ गया, मामलात अच्छे नहीं रहे। और लेकिन हकायक को तो नहीं छुटलाया जा सकता कि उस वक्त तो लोगों का अंदाज़ा था कि G2 बन रहा है, लेकिन कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं जिसमें चाइना, जो आप पूछ रहे थे कि जी लोग ये देख रहे हैं कि नया इंतज़ाम या कोई फ्यूचर वर्ल्ड ऑर्डर की कोई निशानी आ रही हैं, मसला यूँ है कि अब तो एक्चुअली मिलिटरीली भी प्रेसिडेंट ट्रंप ने इतना अपने आप को फंसाया, अमेरिका यहाँ फंस गया है गल्फ़ के अंदर आके, कि उनके ज़्यादा एयरक्राफ्ट कैरियर्स वहाँ से बुला लिए गए हैं साउथ चाइना सी से। और इस हद तक की है कि जो मिसाइल्स भी थे, जो कोरिया को कहा गया है कि जो मिसाइल डिफेंस कोरिया के डिफेंस के लिए थे, उनको भी यहाँ बुला लिया गया है। तो प्रेसिडेंट जी को तो पूरी तरह से अंदाज़ा हो चुका है कि प्रेसिडेंट ट्रंप इतनी बुरी तरह से कमिटेड है इन द मिडल ईस्ट। हालांकि शुरू में उन्होंने कहा था कि मिडल ईस्ट वो निकालेंगे, वो ये समझते थे कि उनके जो पेशरो सुदूर अमेरिका के रहे हैं वो कोई शायद बेवकूफ़ लोग थे बकौल उनके, वो तो खैर ज़्यादा सख्त ज़बान इस्तेमाल करते हैं। तो वो ये समझते थे, उन्होंने अननेसेसरी गैर ज़रूरी जंगों में अमेरिका को फंसा दिया, जिसकी वजह से चाइना की राइज हुई और अमेरिका पीछे चला गया। मैं तो नहीं समझता पीछे चला गया, कई चीज़ों में अमेरिका अभी भी आ गया है, लेकिन वो हाँ पीछे इस तरह गया कि जो वर्कशॉप ऑफ द वर्ल्ड है वो चाइना बन गई। लेकिन अमेरिका के पास अभी भी सर्विस में ये उसका सरप्लस था, एक्सपोर्ट और सर्विसेज। लेकिन बहर सूरत प्रेसिडेंट ट्रंप के जो वोटर्स हैं वो हैं रस्ट बेल्ट के। रस्ट बेल्ट वो कहलाती है जब पुरानी फैक्ट्रीज धुएं वाली थी, वो इलाका जो है वहाँ से फैक्ट्रियाँ बंद हो गई। तो उनको प्रेसिडेंट ट्रंप उनके वोटरों से आगे आए हैं, तो हमेशा वो उन्हीं को याद करते रहते हैं। और मागा से शायद उनका ख्याल ये होगा कि दोबारा वो फैक्ट्रीज लेके आएंगे अमेरिका में। तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन निकल गया पीछे, अब तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और एआई आ गया है। लेकिन बहरहाल प्रेसिडेंट ट्रंप की वो सोच है। और अगर आपने अंदाज़ा लगाना है कि किस किस्म का वो डेलीगेशन लेके गए हैं, तो जो टॉप के अमेरिका के चोटी के बिजनेसमैन हैं वो उनके साथ गए हैं। इससे ये भी आपको अंदाज़ा हो जाता है कि उनका मेन एजेंडा क्या है। मेन एजेंडा ये है कि अमेरिका ने और चाइना में जो प्रॉब्लम्स आए हैं ट्रेड की वजह से, वो उनको किसी तरह से वो हल करें। उसके लिए एक बोर्ड ऑफ ट्रेड की भी तजवीज़ थी, और वो देखते हैं वो बोर्ड ऑफ ट्रेड कैसे चलता है। मसला तो ये था कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने जिस नौइयत की टैरिफ्स लगा दिए थे चाइना पे, जो चाइना ने फिर जवाबी टैरिफ्स भी लगाए हैं, तो ये इनका जो मुकाबला चल रहा है। और आज से 6 महीने पहले जब मीटिंग हुई थी प्रेसिडेंट ट्रंप की, 6 महीने कहीं ये मिले थे किस जगह पे, तो किसी नॉट अ बायलैटरल विजिट, उसमें उन्होंने बराबरी वैसे ही दिखा दी थी। जब प्रेसिडेंट ट्रंप ने बड़े सख्त किस्म के टैरिफ्स लगाए, तो चाइना ने रेयर अर्थ्स एक्सपोर्ट्स बंद कर दी।
ریئر ارتھس بند کرنے کا مطلب ہے کہ اٹس ناٹ صرف سیل فونز، بیٹریز اینڈ آل، اٹس آلسو کہ ان کی کئی میزائلز بھی نہیں اڑ سکتی تھیں. تو وہ اس دن پہلا ملک تھا جس نے آنکھیں دکھائیں امریکہ کو کہ اس نے کہا اگر تم یہ کرو گے تو ہم جواب دے سکتے ہیں. لیکن ایک چیز یاد رکھنی چاہیے چائنا کی، وہ وزڈم کا اردو میں ترجمہ مجھے نہیں پتہ میں کیسے کہوں، ان کی بہت بنیادی طور پر ذہانت ہے، دانش مندی ہے، وہ سینکڑوں نہیں ہزاروں سال کی تاریخ کے نتیجے میں جو ذہانت انہوں نے حاصل کی ہے، وہ ان نیسیسری جنگوں پھنسیں گے ہی نہیں. کئی لوگوں کا یہ خیال تھا کہ جب ایران والی کہانی ہو رہی ہے جی امریکہ کے خلاف چائنا کیوں نہیں آ رہا، تو میں ان کو بتاتا تھا کہ چائنا کا طریقہ کار ہے نہیں. چائنا تو اب نمبر 2 چائنیز فلاسفرز کا یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کا دشمن کہیں پھنسا ہوا ہے، غلطی میں کر رہا ہے، دلدل میں پھنس گیا، تو کوئی ضرورت نہیں کہ آپ جلدی میں اس کو باہر نکالیں. وہ غلطی کرنی ہے تو غلطی کرنے دیں. تو اس لیے یہ جو ایران پہ حملہ ہوا ہے، اس کے نتیجے میں ایران ایک گولی نہیں چلائی چین نے، اور اس کو بے انتہا فائدہ ہو گیا ہے وہاں بیٹھے بیٹھے. اور اب لوگ پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی یہ سمجھتے ہیں، چاہے وہ خود کہیں یا نہ کہیں، آنے سے پہلے انہوں نے کہا کہ مجھے چین کی نہیں ضرورت کہ اس میں ایران میں خود ہینڈل کروں گا. لیکن ان کے وزراء کہہ رہے ہیں، اور پریزیڈنٹ ٹرمپ اس سے پہلے کہہ چکے ہیں، خود کہا انہوں نے کہ اس کا چین کو رول پلے کرنا چاہیے ہرموز کے معاملے میں کھلوانے کے. لیکن بہر صورت وہ بادشاہ ہیں، جنگل کے بادشاہ ہیں، جو چاہے وہ فرما دیں، جب چاہے فرما دیں، جب چاہیں وہ اس سے ہٹ جاتے ہیں. پریزیڈنٹ ٹرمپ تو وہ خود یہ کہہ رہے تھے پہلے کہ چین کو رول ادا کرنا چاہیے. اس وزٹ سے آنے سے پہلے ان سے ایک اخبار نویس نے پوچھا تو انہوں نے کہہ دیا مجھے کوئی چین کی ضرورت نہیں، میں خود ہینڈل کر لوں گا. ایک خبر جو کہ ابھی شاید پاکستان میں آئی نہیں، صبح مجھے میرا خیال ہے میں نے پڑھی ہے یا سنی ہے، وہ یہ تھی کہ انہوں نے لینڈنگ سے پہلے یا ارائیول چائنا میں کہا کہ جو اسلام آباد میں ٹاکس ہو رہی ہیں اچھی ہو رہی ہیں. اور ایک شاید ابھی تو یہ اخباروں میں یہاں تو نہیں آیا کیونکہ میں تو صبح سن رہا تھا، which is good news. In other words, وہ چائنا کو شاید یہ بتانا چاہتے ہیں کہ میں آپ کے مرضی کے بغیر، آپ کے مدد کے بغیر بھی حل کرا سکتا ہوں. اور اسلام آباد میں جو ٹاکس ہونی ہے شاید اس میں پروگریس ہوئی ہے. یہ میں نے صبح پڑھا ہے، مجھے نہیں پتا سچ ہے یا جھوٹ، آج کل اسپیکولیشن بھی بہت ہوتی ہے. لیکن اگر انہوں نے یہ کہا ہے تو اٹ ول بی ان کانسوننس ود ہز اسٹیٹمنٹ کہ جی مجھے چین کی ضرورت نہیں ہے وہاں. حالانکہ وداؤٹ ڈاؤٹ چائنا کین پلے اے ویری امپورٹنٹ رول، اور چائنا کا اپنا مفاد بھی اسی میں ہے کہ وہ رول ادا کرے. اور اس کا یہ بھی مفاد ہے کہ 90% اس کی جو آئل ہے وہ وہاں سے آ رہا ہے. یہ ٹھیک ہے کہ 6 مہینے کے ریزروز ہیں، بٹ 6 months doesn't mean endless reserves. جو ملک رسپانسبل ہوتے ہیں وہ اپنے اسٹریٹجک ریزروز پہ آنچ نہیں آنے دیتے. ہماری طرح تو نہیں ہے کہ 30 دن کا پانی ہے تو 25 دن کا تیل ہے، اس طرح نہیں کرتے. تو یہ لوگ کئی کہہ رہے ہیں کہ چین کو جلدی نہیں کیونکہ اس کا اسٹریٹجک ریزرو 6 مہینے کا ہے. ایسی بات نہیں ہے. چائنا اگر ڈیفینیٹلی چاہے گا کہ اسٹریٹ آف ہارموز میں وہ کھلوانے میں مدد کرے، لیکن وہ ایران کے نیوکلیئر پروگرام میں کسی صورت میں کوئی مداخلت نہیں کرے گا.